आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज का दिन आपके लिए अपने लेन-देन, बोलचाल और दूसरों को कायल करने की सलाहियत के मुनासिब और भरपूर इस्तेमाल के दौरान मोहतात रहने का है। इसलिए दूसरों से गुफ्तगू करते वक्त अपने अल्फाज का चुनाव इंतहाई एहतियात से करें और अपने लहजे और अल्फाज की अदायगी पर भी भरपूर तवज्जो दें, वरना अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के साथ न सिर्फ तल्ख कलामी हो सकती है, बल्कि बहस तकरार की वजह से उनके जज्बात मुश्ताल भी हो सकते हैं या उनका दिल आपके रवैये की वजह से ज़ख्मी भी हो सकता है। किसी किस्म की तू तकार या बहस मुबाहिसा से बचने और अपने प्यार भरे रिश्तों को बचाने के लिए किसी तजर्बाकार खातून की जानिब से मदद की पेशकश कबूल कर लें। बुर्ज दिलव। आज आपको अपने माली हालात में बेहतरी या तब्दीली लाने की ज़रूरत का एहसास शिद्दत से होने की बिना पर आप अपने लेन देन के मामलात को नए सिरे से समझने की कोशिश कर सकते हैं, और जिस दोस्त की जानिब से रकम की अदायगी का वादा पूरा ना हो सकेगा उससे आपकी खूब गर्मा गर्मी भी हो सकती है। लेकिन अगर आप गहराई या गैर जानिबदारी से सोचेंगे तो ये सब ताख़ीर हालात की वजह से पैदा हुई है और इसमें आपके दोस्त का कोई कसूर ना होगा। हालात को समझने और अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश करें, वरना अपने प्यारों से भी बिला वजह की तलखी या रंजिश का मौका अपने हाथों से ही पैदा कर सकेंगे। अपने आप को पुरसुकून रखने की कोशिश ज़रूर करें। बुर्ज हूत। आज किसी दूसरे शहर से ताल्लुक़ रखने वाले किसी रिश्तेदार की जानिब से आपको किसी अफसोसनाक खबर के बारे में आगाह किया जा सकता है। ऐसे में आपको अपने मामलात को निभाना या आगे बढ़ाना मुमकिन ना होगा, जिसकी वजह से आपको मुश्किल सूरत हाल से लबर्द आज़मा होना पड़ेगा। मगर परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऐसे में आपका कोई तजर्बाकार रिश्तेदार आपकी हर तरह से मदद करने के लिए आगे आएगा, जिससे आपके मामलात मामूल के मुताबिक आ जाएंगे। वैसे तो सुबह से ही आपके हालात में बेयकीनी और बेचैनी के असरात सामने आने से आपको अपने जज्बातियत को संभालना मुश्किल हो सकता है, जिससे आपके मामूलात भी इंतशार का शिकार हो सकते हैं। बुर्ज हमल। आज माली लेन देन के हवाले से अपने जज्बात काबू में रखें और ये समझने की कोशिश करें कि आपसे रकम का तकाजा करने वाला फ़र्द भी अपने फ़राइज़ के हाथों मजबूर हो सकता है। ऐसे हालात में आपको तो दूसरों से हटकर मोहतात रवैया इख्तियार करना लाजिम होगा। किसी भी किस्म के कारोबार में तमाम कवायद व ज़वाबित का ख़ास ख्याल रखें। आपको किसी भी हालत में अपना यकीन और एतमाद कमज़ोर नहीं पड़ने देना चाहिए, क्योंकि असल बात ही एतमाद की होती है। आज अपने जज्बात के इजहार में कोई कमी ना रहने दें, क्योंकि जिस तरह मोहब्बत छुपाने से भी छुप नहीं सकती, इस तरह आपको भी अपनी खूबियों के बारे में किसी शक व शुबा में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं होगी। बुर्ज सौर। आज दिल के आगाज़ में ही आपको इस बात का यकीन आ जाएगा कि आपके लिए हालात मामूल के मुताबिक नहीं हैं और सिवाय परेशानी के और कुछ नज़र नहीं आ सकेगा। इसमें सबसे ज़्यादा मुश्किल आपको अपने जज्बात का इजहार करने में हो सकती है, क्योंकि आपको दूसरों के ख्यालात और इरादों के बारे में बहुत जल्द इल्म हो जाता है कि वो क्या सोच रहे हैं या उनके इरादे क्या हैं या वो क्या करना चाहते हैं। इसके अलावा बाहिमी बातचीत के दौरान भी आपको इल्म हो जाता है कि अब बात किस नहज पर जा सकती है, जबकि कई बार तो दूसरों की सरगोशियाँ भी आपको समझ आ जाती हैं। इन बातों से फ़ायदा उठाकर अपने आप को पुरसुकून और बाएतमाद बनाने की कोशिश ज़रूर करें। बुर्ज जोज़ा। आज आप में अपने सितारों के असरात की वजह से बहुत ज़्यादा ज़हनी तहरीक पैदा हो सकती है, जिससे आपके मुस्बत ख़यालात आपका बेहतरीन असासा साबित हो सकेंगे, जबकि आपके मनफी जज्बात की वजह से आपके करीबी या इर्द गिर्द मौजूद अफराद आपकी तंज़िया बातों और काटदार जुमलों से महफूज ना रह सकेंगे और उनमें से कुछ अफराद के जज्बात मजरूह भी हो सकते हैं, जिससे बात बिगड़ भी सकती है। अपने अल्फाज का चुनाव इंतहाई एहतियात से करें और अपने मुस्बत जज्बात को ही मुतहरिक रखने की कोशिश करें। जब अपने दोस्तों से मेल मुलाकात का सिलसिला शुरू करेंगे तो आपका मूड ठीक हो सकेगा, जबकि अपने प्यारों की खास निगहदाश्त करनी बहुत ज़रूरी होगी। बुर्ज सरतान। आज आपको अपने प्यारों से अपने ताल्लुकात को कशीदगी से बचाने के लिए अपने अंदर पैदा होने वाली ज़िद और अना को काबू में रखना होगा, वरना बहुत सी गलत फहमियाँ भी फैल सकती हैं, जिससे आपके बाहिमी ताल्लुकात शदीद मुतासर हो सकते हैं, जबकि मौजूदा ताल्लुकात ख़त्म भी हो सकते हैं। इसलिए एक तो अपनी बात बिल्कुल वाज़ेह अंदाज में करने की कोशिश करें, और दूसरा
یہ کہ اگر حالات کی وجہ سے کوئی غلط فہمی پیدا ہو جائے تو اسے پہلی فرصت میں ہی ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے جذباتی صدمے کو برداشت کر کے اپنے سماجی رشتوں کو بآسانی برقرار رکھ سکیں گے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی جذباتی کیفیات کو زیر بحث لانے سے اپنے آپ کو متوازن رکھنا بہت آسان ہو جائے گا۔ برج اسد، آج جب آپ کو علم ہوگا کہ آپ کے کسی دوست نے آپ کے اعتماد کو دھوکہ دیا ہے تو اس سے آپ میں بے چینی اور بد اعتمادی کے جذبات حاوی ہونے سے آپ عملی اقدامات کرنے میں کافی بیزار ہو جائیں گے یا آپ کا دل ٹوٹنے کی وجہ سے کچھ بھی کرنے کو دل نہ چاہے گا۔ لیکن ان حالات میں بھی آپ کو حوصلہ دینے کے لیے صرف آپ کے پیارے ہی آپ کے ساتھ ہوں گے۔ آپ کو اپنے تمام اہم امور کی انجام دہی بہت جلد اور لازمی انجام دینے کے لیے کوششیں پورے عزم اور دل جمعی سے کرنی چاہیے تاکہ آپ میں تھکاوٹ کے آثار ظاہر ہونے سے قبل ہی آپ کے امور پایہ تکمیل تک پہنچ جائیں۔ برج سنبلہ، آج آپ میں پیدا ہونے والی گھبراہٹ اور پریشانی کا سبب کیا ہے آپ کو معلوم ہی نہیں ہو سکے گا۔ اس کے بارے میں دوسروں سے شیئر کرنے سے ہی اپنی معلومات میں اضافہ کر سکیں گے۔ کسی بھی قسم کی مشینری کے استعمال میں مہارت حاصل کرنے میں آپ کو کچھ زیادہ تگودو نہیں کرنی پڑے گی۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ آپ اپنی خواہش کو عملی جامہ نہیں پہنا رہے؟ آج اصل اہمیت آپ کی سوچوں، خیالات اور بنیادی کردار کی ہے جو آج آپ کو ہی ادا کرنا ہے، ورنہ وقت گزر جائے گا۔ اپنے ارد گرد کی دنیا میں پھیلی ہوئی رنگیلیوں سے لطف اندوز ہونے میں بظاہر کوئی رکاوٹ نہ ہوگی اور نہ ہی کسی طرح کی ممانعت سامنے آ سکے گی، لیکن اس کے باوجود آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ برج میزان، آج ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ میں ڈر پیدا ہو سکتا ہے اور حالات کے بارے میں بے یقینی کے خیالات بھی۔ نہ جانے اب کیا ہوگا، اس طرح کی باتیں آپ کے دل میں بیٹھ سکتی ہیں جس کی وجہ سے آپ میں تلخی اور بے چینی بڑھ سکتی ہے۔ ایسے جذباتی ماحول میں آپ کے کئی افراد آپ کی زد میں اگر آپ کی بد مزاجی کا خمیازہ بھگتتے ہوئے پریشان خیالی کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں، مگر وہ یہ نہیں سمجھ پائیں گے کہ اصل بات کیا ہے۔ آج اپنے خفیہ دشمن کو بے نقاب کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب تک ایسا نہیں ہوگا آپ کو چین نہیں ملے گا۔ اس بارے میں پوری تسلی سے غور و فکر کر کے ہی آپ اپنے اندر موجود خوف پر قابو پا سکیں گے۔ برج عقرب، آج امن و سکون کی خواہش نے آپ کو اپنا دیوانہ بنا رکھا ہوگا اور دوسروں کی طرح خوشیوں سے لطف اندوز ہونے کو بھی آپ کا من مچل مچل جاتا ہوگا۔ ممکنہ طور پر یہ سب آپ کا حق ہو سکتا ہے اور ہر حال میں آپ کو یہ حق ملنا بھی چاہیے، مگر حالات کا تقاضا کیا ہے اسے مد نظر رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ کسی کے بارے میں اپنے شک کا دائرہ وسیع نہ کریں اور نہ ہی اپنے آپ کو لعن طعن کریں، کیونکہ آپ تو دوسروں سے بڑھ کر باشعور اور ذی ہوش ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ آپ کے ارد گرد جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اس پہ گہری نظر رکھیں، ورنہ کل اس کی لپیٹ میں آپ بھی آ سکتے ہیں۔ اپنی سماجی اور اخلاقی قدروں کو توڑنے کی غلطی کبھی اور کسی حالت میں مت کریں۔ برج قوس، آج اپنے آپ کو دوسروں کے بے صبرے پن کا شکار بننے والے حالات سے دور رکھیں اور دنیا داری اپنانے کی کوشش کریں اور یہ سمجھ لیں کہ یہ سب کچھ آپ کو جان بوجھ کر پریشان کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ آج کسی صورت بھی دوسروں کو، خاص کر اپنے پیاروں سے، اپنے احساسات چھپانے کی کوشش مت کریں، بلکہ حکمت اور دانائی کے ساتھ اپنی سوچ کا استعمال کر کے کامیابی کی منزل کی جانب اپنا سفر جاری رکھیں۔ سامنے آنے والی رکاوٹوں کی وجہ سے آپ کو مشکلات پیش آ سکتی ہیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ موجودہ وقت آپ کے لیے نہیں ہے۔ اس لیے ہر صورت ہمت ہارنے والے جذبات اور احساسات سے اپنے آپ کو بچائیں۔